बाप और बेटे और रूह कुद्दूस के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत और रूह कुद्दूस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। मसीह खुदा में मेरे अजीज भाइयों बहनों, आज हम पाक मां के कलीसिया के साथ मिलकर साल के दौरान 25वें इतवार की इबादत में शरीक हुए हैं और आज की तलावतें हमें खुदा की राहों और खुदा की तरफ तवज्जो की दावत देती हैं कि हम खुदा को अपनी ज़िंदगी में पहचानें, खुदा उनके ख्यालात को अपनाएं, खुदा उनकी अंजील पर अमल करें और इस ज़मीन पर खुदा की बादशाहत को बहाल करें। आए हम खुदा का शुक्र अदा करें उन तमाम लम्हात के लिए जब हमने खुदा की पाक हज़ूरी को अपनी ज़िंदगी में महसूस किया। और आए आज की इस पाक इबादत में लायक और में शामिल होने के लिए हम अपने आप को तैयार करें और अपनी तमाम गलतियों, गुनाहों, कमजोरियों के लिए खुदा से और एक दूसरे से माफ़ी मांगें। मैं कामनी खुदा आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों, बातों, कामों, नींद अमल से बेशुमार गुनाह किए हैं, इसलिए कसम मरियम हमेशा तुम्हारी सभी तो कदसों और आप सब के हमारे खुदा मेरे लिए दुआ करें। और कादम खुदा पाक हम सब पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर। आज की पास की खुशबानी हम पतरस मसीह के रूप के लिए खुदावंद के हज़ूर गुज़ारेंगे कि खुदा आज इस पाक खुशबानी के वसीला से उनकी रूह को अपनी आराम अनायत फरमाए और तमाम खानदान को तसल्ली और तशफ़ी अता फरमाए। आए हम दुआ के अपने सरों को झुकाएं। आए खुदा हमारे खुदा, तूने पाक शरीयत मुक़द्दस इंजील के तमाम क़वायद को इस मकसद से मुकर्रर फरमाया है कि आप मुझको और हमसाए को प्यार करना सीखें। अनायत करके हम तेरे पाक हुक्मों को मानकर हमेशा की जिंदगानी हासिल करने के काबिल ठहरें। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से जो तेरे साथ रूह कुद्दूस की वहदानियत में खुदा और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सहुलत करता है। तशरीफ रखें हम आज की पहली तलावत से। उसका 55 भाग 6 था 9 आए। जब तक के खुदावन पाया जाए तुम उसकी तलाश करो और जब तक के वो करीब है उसे पुकारो। शरीर अपनी राह को और अंतकार अपने ख्यालात को तरफ करे और खुदावन की तरफ रजू करे तो वो उस पर रहम करेगा और हमारे खुदा की तरफ फिरे, क्योंकि वो कसरत से माफ करता है। क्योंकि खुदावन फरमाता है कि मेरे हालात तुम्हारे हालात से कि तुम्हारे हालात कि मेरे हालात तुम्हारे हालात नहीं हैं और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं। क्योंकि जैसे अफलाक ज़मीन से ऊंचे हैं वैसे ही मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे हालात तुम्हारे हालात से बुलंद हैं। पागला का बड़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइक से बढ़ते हुए आज की दूसरी तलावत का किल्तियों की कलीसिया के नाम, उसका पहला भाग 20 से 24 आई फिर 27 आई। चुनाचे मेरी तवक्को और उम्मीद तो ये है कि मैं किसी बात में शर्मिंदा ना होगा, बल्कि कमाल दलेरी के बाइस हमेशा की तरह अब भी मसीह मेरे बदल में खा जिंदगी से खा मौत से बुजुर्गी ही पाएगा, क्योंकि जिंदगी तो मेरे लिए मसीह है और मौत नफा है।
लेकिन अगर जिस्म में जिंदा रहना मेरे काम के लिए मुफीद है तो मैं नहीं चाहता कि किसे पसंद करूं। मैं दोनों तरफ से तंग हूं। मुझे आरज़ू है कि रवाना हो जाऊं और मसीह के साथ जा रहा हूं, क्योंकि ये बहुत बेहतर है। मगर जिस्म में रहना तुम्हारे वास्ते ज़्यादा ज़रूरी है। 27 आयत में फकत ये करो कि अपना चाल चलन मसीह की अंजील के मुआफिक रखो, ताकि मैं वहाँ आऊँ और तुम्हें देखूँ, वहाँ ना आऊँ तो तुम्हारा ये हवाल सुनूँ कि तुम एक रूह में कायम हो और अंजील के ईमान के लिए एक जान होकर जान फिशानी करते हो। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा जाना हम सब के लिए बरकत का बायस है। हालेलुया, तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, तारीफ करेंगे, करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे, करेंगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस मत्ती। खुदावन तेरी तमजीद हो। मुक़द्दस मत्ती की इंजील के 20वें बाब में से खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं, आसमान की बादशाही उस माल के मकान की मानत है जो तड़के निकला ताकि अपने ताकिस्तान में मजदूर लगाए, और उसने मजदूरों से एक दिनार रोजाना ठहरा कर उन्हें अपने ताकिस्तान में बेचा। और उसने तीसरी घड़ी के करीब बाहर जाकर औरों को बाजार में बेकार खड़े देखा और उनसे कहा, तुम भी मेरे ताकिस्तान में जाओ और जो वाजिब है मैं तुम्हें दूंगा। सो गए। फिर उसने छठी और 9वीं घड़ी के करीब बाहर जाकर वैसा ही किया, और 11वीं घड़ी के करीब फिर बाहर गया और औरों को खड़े पाया। और उसने उनसे कहा, तुम यहाँ तमाम दिन क्यों बेकार खड़े हो? उन्होंने उससे कहा, इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया। उसने उनसे कहा कि तुम भी मेरे ताकिस्तान में जाओ। जब शाम हुई तो ताकिस्तान के मालिक ने अपने कारीगरों से कहा कि मजदूरों को बुला और पिछड़ों से लेकर पहलों तक उन्हें उनकी मजदूरी दे दे। जब वो आए जो 11वीं घड़ी के करीब लगे थे तो उन्हें एक ही दिनार मिला, और जो पहले आए थे उन्होंने ख्याल किया कि हमें ज्यादा मिलेगा, मगर उन्हें भी एक ही दिनार मिला। और वो लेकर माल के मकान पर कुड़कुड़ाने लगे, ये कहकर कि इन पिछड़ों ने एक ही घंटा काम किया और इन्हें हमारे बराबर कर दिया, जिन्होंने दिन भर का बोझ उठाया और सख्त दूर सही। मगर उसने जवाब देकर उनमें से एक से कहा, अय मियाँ, मैंने तेरे साथ बेइंसाफी नहीं करता। क्या तूने मुझसे एक दिनार नहीं ठहराया था? जो तेरा है ले और चला जा। मेरी मर्जी ये है कि जितना तुझे देता हूँ उतना ही उस पिछले को भी दूँ। या क्या मुझे रवा नहीं कि जो कुछ मेरा है उसे जो चाहूँ सो करूँ? तू इसलिए बुरी नजर से देखता है कि मैं नेक हूँ? इसी तरह आखिर अव्वल हो जाएंगे और अव्वल आखिर हो जाएंगे। यहाँ तक आज की इंजील मुक़द्दस के वसीला से हम सब के गुनाह माफ किए जाए। MC तेरी सताइश हो। तशरीफ रखें। मुक़द्दस पौलुस रसूल आज की दूसरी तलावत में फरमाते हैं कि खुद ये करो कि अपना चाल चलन मसीह की अंजील के मुआफिक रखो, ताकि वहाँ मैं आऊँ और तुम्हें देखूँ, और ना आऊँ तो तुम्हारा यही आवाज़ सुनूँ
کہ تم ایک روح میں قائم ہو اور انجیل کے ایمان لیے ایک جان پر چاہشانی کرتے ہو۔ میرے عزیز بھائی بہنوں، آج کی تلاوتیں ہمیں دعوت دیتی کہ ہم خدا کی انجیل اور خدا کی تعلیم کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ اگر گزارے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر کمی ہے تو پھر ہمیں خدا کے پاک کلام دعوت دیتا ہے کہ آپ اپنے رویوں اور اپنی سوچ پر غور و فکر کریں تاکہ خدا کی انجیل کے موافق اپنی زندگی گزار سکیں۔ خدا کی انجیل کی مطابق زندگی نہ گزارنے کے نقصانات ایک انسان کی زندگی میں کیا ہو سکتے ہیں، وہ آج کی پہلی تلاوت میں اور آج کی انجیل مقدس میں ہمیں بتایا گیا ہے۔ آج کی پہلی تلاوت جو کہ عیسائی نبی کے صحیفوں میں سے لی گئی ہے، اور یہ تلاوت یہ صحیفہ خدا یسوع مسیح کی پیدائش سے تقریباً 700 سال پہلے لکھا گیا، لیکن آج بھی جب ہم اس پاک کلام کو اور آج کی تلاوت کو جو کہ 55 باب میں سے لی گئی ہے پڑھتے ہیں تو یوں ہی محسوس ہوتا ہے کہ یہ کلام اور یہ تلاوت ہمارے لیے لکھی گئی ہے، یہ ہم سے ہم کلام ہوتی ہے۔ لکھا گیا ہے کہ شریر اپنی راہ کو اور اپنے خیالات کو ترک کرے اور خدا کی طرف رجوع لے کر آئے، کیونکہ خدا فرماتا ہے کہ میری راہیں تمہاری راہیں نہیں اور میرے خیالات تمہارے خیالات۔ جب یہ بات ہم سنتے ہیں تو اپنی اپنی زندگی پر غور کریں کہ کیا میری راہیں اور میری باتیں، میری سوچ، میرے خیالات خدا کے خیالات سے ملتے ہیں یا اس سے مختلف ہے، اس کے برعکس۔ تو 99% لوگوں کا جواب اور ان کی سوچ خدا کی سوچ سے اور خیالات سے ہمیں مختلف ہوتی ہوئی نظر آئی۔ خدا نے انسان کو آزاد مرضی اور آزاد سوچ عطا کی ہے کہ اپنی مرضی سے وہ ہر ایک کام کر سکتا ہے، اپنی سوچ کو استعمال میں لا کر وہ ہر کام کر سکتا ہے۔ لیکن آج اگر ہم دیکھیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے کاموں میں، ہماری سوچوں میں، ہمارے خیالات میں خدا کی مرضی کم شامل ہوتی ہے اور انسان کی اپنی مرضی اور اپنی رضا زیادہ شامل ہوتی ہے۔ اسی لیے آج قدس پولس رسول ہم کلام ہوتے ہوئے ہمیں کہتے ہیں کہ وقت یہ کام کرو کہ انجیل کے موافق اپنی زندگی گزارنا شروع کرو۔ میرے سسو، یہ بات ہمارے لیے بہت گہری اور اہم بات ہے کہ کیوں مقدس پولس رسول ایسی بات ہم سے کہتے ہیں۔ کیا ہماری خیالات اور ہماری باتیں واقعی ہی خدا کے خیالات اور خدا کی باتوں سے مختلف ہیں؟ کیا فلپیوں کی کلیسیا کو جس سے وہ ہم کلام ہوئے تھے، کیا اس کلیسیا کی سوچ اور اس کے خیالات مختلف تھے؟ تو یقیناً جواب جو ہے وہ ہاں میں ہوگا، کیونکہ آج بھی ہم خدا کے پاک کلام کو سنتے تو ضرور ہیں، لیکن ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے کان سے اس پاک کلام کو اپنی زندگی سے نکال دیتے ہیں۔ مقدس یوحنا اپنی انجیل مقدس کے 15 باب کی تیسری آیت میں فرماتے ہیں کہ آؤ تم اس کلام کے سبب سے جو میں نے تم سے کیا پاک ہو گئے، اور اس کلام کے سبب سے جو میں نے تم سے کیا ہے تم پاک ہو گئے۔ تو غور کریں کہ ہم نے خدا کی اس پاکیزگی کو اور خدا کی اس برکت کو جو ہمیں خدا کے پاک کلام کی وسیلہ سے ملتی ہے اسے اپنے دل میں، اپنی زندگی میں کتنا استعمال کرنے کا، اس زمین پر آنے کا مقصد انسان کو زندگی دینا ہے،
इंसान को फना करना नहीं, इंसान की उम्मीद देना है, इंसान को नाउम्मीद करना नहीं, इंसान की ज़िंदगी को बहाल करना है, इंसान को पस्ती में गिराना नहीं। ये खुदा का मकसद था और है और रहेगा। और इसीलिए आज की पहली तलावत में भी हमें दावत दी जाती कि शरीर अपनी राह से हटे और खुदा की राह को अपनाए, क्योंकि तुम्हारे ख्यालात मेरे ख्यालात नहीं और तुम्हारी राहें मेरी राहें। हमने खुदा की राहों को अब तक समझा ही नहीं, हमने खुदा के ख्यालात को अभी तक जानता नहीं और उनको सही तरह से समझा नहीं। इसीलिए हमारी इंसानी ज़िंदगी में हम अपनी मर्जी को ज़्यादा अहमियत देते हैं, अपनी दुनियावी ख्वाहिशात को ज़्यादा अहमियत देते हैं और खुदा की अहमियत को, खुदा के ख्यालात को और खुदा की राहों को बहुत आसानी के साथ रद्द कर देते हैं। हम सबको दावत देता है कि हम अपनी ज़िंदगी की दुनियावी ख्यालात, दुनियावी ख्वाहिशात, दुनियावी सोचों ख्यालात को तर्क करें और खुदा की सोच, खुदा की आवाज़ को अपनी ज़िंदगी में पहचानें ताकि एक नेक और पाक ज़िंदगी गुजारें। मेरी दुआ है कि खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे, आपकी ज़िंदगी से नाउम्मीदी को, मुश्किलात को, परेशानियों को, दुखों और तकलीफ़ों को दूर करें और खुदा आपको नेक और पाक दिल अता करे, अपनी बरकत अता करे और हमेशा खुदा आप पर अपना रहम और बरकत जारी रखे। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से आए तो हम सब खड़े होकर अपने मसीही ईमान का इकरार करें। रसूलों का अकीदा, जो आसमान ज़मीन का मालिक है, और यीशु मसीह पर जो का बेटा और हमारा खुदावंद है और रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरीज से पैदा हुआ, आए तो भी वक्त है कि हम अपनी दुआएं और इल्तिजाएं खुदा के सिर पेश करें, दुआ भी करें आज के पाक कलाम के लिए कि प्यारा खुदा आज के पाक कलाम के वसीला से आप सबको और आपके तमाम खानदानों को अपनी बरकत अता करें। हम इस मकसद के लिए खुदा से दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ भी करें तमाम मरहूमीन के लिए और ख़ास तौर पर अपने भाई पतरस मसीह के रूह के लिए जो खुदा में अपनी नींद सो चुके हैं कि रहीम और मेहरबान खुदा उनकी ज़िंदगी के तमाम अयाम को बाबरकत करे। खुदा आज की इस पाक की बात के वसीला से उनके बशरी गुनाहों को माफ़ करे और उन्हें बाप इब्राहिम की गोद में जगह अता करे। हम इस मकसद के लिए खुदा से दुआ करें। सोगा खानदान के लिए भी दुआ करते हैं कि खुदा हमारा खुदा हमारी बहन नरगस और हमारे बेटे आरसीन को इस दुख की घड़ी में तसल्ली और तशफ़ी अता फरमाए। तमाम बहन भाइयों को, ज़िज़्ज़ोकारत को, ख़ानदान के हर एक फर्द को खुदावंद आज के पाक कलाम के वसीला से तसल्ली अता फरमाए। हम इस मकसद के लिए खुदा से दुआ करें। आपके पास भी वक्त है, आप अपनी दुआएं खुदा के सिर पेश कर सकते हैं। हम दुआ करें तमाम मोमिनीन के लिए जो आज इस वक्त इस खुदावंद के घर में मौजूद हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पर आज खुदावंद के हुज़ूर में झुके हैं और अपने दिलों में नेक ख्वाहिशात, दुआओं और मुनाजात के साथ हाज़िर हुए हैं। खुदावंद अपने आसमानी जलाली तर्ज से अपने लोगों की सारी उम्मीदों को पूरा करे। अजीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें। हम दुआ करें अपने भाई के लिए, उसके सारे घराने के लिए जिन्हें खुदावंद खैरियत के साथ हमारे पास लेकर आया है। जब चंद दिनों बाद वो अपने घर को वापस जाएं तो भी खुदावंद रास्ते में उनकी बड़ी हिफाजत और निगहबानी करे और अपनी पनाह में रखते हुए अपनी मंजिल तक पहुँचाए। अजीज़ों, इस मकसद के लिए दुआ करें।
اے خداوند ہماری پناہ قوت کے سرچشمے جو دعائیں اور التجائیں ہم نے مانگی ہیں اور جو ہمارے دلوں میں ہیں انہیں سن اور قبول فرما اور بخش دے کہ ان کا اثر ہم تک پہنچے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ تشریف۔ دنیا دی شان و شوکت دنیا تے رہ جانی ہے، دنیا ہمارا باجو تیرے نال ہمارا باجو کوئی شے تو نہ جانی ہے، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے، دنیا کی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے۔ پانی بدل کے واسطے مور تھا ایویں کھپ کھپ مرنا ہے، پانی بدل کے واسطے مور تھا ایویں کھپ کھپ مرنا ہے، جنہ لئی تو باپ کماوے یار کسے نہ بننا ہے، جنہ لئی تو باپ کماوے یار کسے نہ بننا ہے، تیرے نال ہمارا باجو تیرے نال ہمارا باجو کوئی شے تو نہ جانی ہے، دنیا کی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے، دنیا کی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے۔ دنیا سے ہر جیون جاتی کل تو کل دی مسافر، دنیا سے ہر جیون جاتی کل تو کل دی مسافر، موت دا ایک وقت مقرر ہے، موت وقت تے آنی ہے، موت دا ایک وقت مقرر ہے، موت وقت تے آنی ہے، تیرے نال ہمارا باجو تیرے نال ہمارا باجو کوئی شے تو نہ جانی ہے، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی ہے۔ مائل بہن دعا کریں آپ کے تمام ہدیے اور انسانے ہماری یہ قربانی خدا تعالی پاک کے حضور میں مقبول ہے۔ خداوند اس قربانی کو آپ کے ہاتھوں سے آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ آئے خدا ہمارے خدا مہربانی سے اپنی چنی ہوئی قوم کے نشانے قبول فرما تاکہ تیرے بندے پاک کی بات میں شریک ہو کر اپنے ایمان کی عقیدت مندی کے اقرار کے مطابق روٹی اور مے کی صورتوں میں تیرے پیارے بیٹے کو پائے جو تیرے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ آپ خدا کی طرف دھیان لگائیں، ہم دھیان لگاتے ہیں، اور خداوند اپنے خدا کا شکر کریں۔ یہ واجب اور نہایت درست ہے۔ یہ واقعہ واجب و نہایت مناسب ہے قدوس پاک کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ تیرے پیارے بیٹے کے وسیلہ سے تیرا شکر ادا کریں۔ اس نے جہان میں پیدا ہو کر پرانی انسانیت کو نیا کر دیا اور دکھ ڈال کر ہمارے گناہوں کو مٹا ڈالا۔ اس نے مردوں میں سے زندہ ہو کر ہمیں یہ بخشا کہ ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں۔ اس نے آسمان پر باپ کے پاس جا کر ہمارے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے۔
اس لیے ہم تمام پیشتر مقصد کے گروہوں کے ساتھ مل کر لگاتار یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ قدوس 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 خدا آسمان و زمین تیرے جلال سے مملو ہے۔ آدمی بابا کا روشانہ مبارک ہے وہ جو خدا کے نام سے آتا ہے، آدمی بابا کا روشانہ۔ اے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے اور ہر پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ ہماری اور اپنے ان بچوں کی دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ یہ نذرانی روٹی اور میں پاک اور متبرک ہوں اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے۔ ہمارے خدا یسوع مسیح نے اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی، اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے ضرور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جائے گا۔ اے میرے خدا، اسی طرح اس نے کھانے کے بعد میں کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لوٹ پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہاری بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جائے گا۔ میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بھید۔ اے خدا، ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں، ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں جب تک کہ تو آئے۔ پس باپ ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جیونے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی و نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہم سب کو اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم اسی کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ کو فرانسس، ہمارے اس کے سیباسٹین شام اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ اپنے بندے پطرس مسیح پر نظر کر جسے تو نے اس دنیا سے اپنے پاس بلا لیا ہے، بخش دے کہ جس طرح موت میں تیرے بیٹے کے ساتھ تھا اسی طرح وہ جیتنے میں بھی اس کے ساتھ رہے۔ نیز تمام روحوں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں تمہاری مریم، حضرت یوسف اس کا نہایت پاک شوہر، مبارک رسولوں، مقدس فرانسس، مقدس کلارا اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو جہان میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ آمین۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ، اسی میں تجھ کا مطلب خدا باپ قبر القدس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شان ہمیشہ سے ہمیشہ تک آمین۔ آئے ہم سب اپنے نشاد دینے والے سے ہدایت پا کر اسی طریقے سے دعا کریں جو خداوند نے ہمیں سکھایا۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ ہمیں برائی سے بچا۔ آمین۔ آئے خدا ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنی مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وہ گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں۔ قدرت اور جلال ہمیشہ سے میرا ہے۔ اے خدا یسوع مسیح، تو نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس کام چھوڑے جاتا ہوں،
मैं अपनी शनाख्ती तुम्हें देता हूँ, हमारे गुनाहों को नहीं बल्कि अपने कलीसिया के ईमान को नस्ल कर और उसे वो शनाख्ती इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। और हमारे खुदा यीशु मसीह की सलामती और वक्त आपके साथ भी हो। आए हम सब एक दूसरे की सलामती से। आए खुदा के बर्रे तू जो जहां के गुनाहों को डाले जाता है, हमें शांति अनायत कर। अजीज़ों, ये है खुदा का बर्रा हमारे चाहतिंदा जो जहां के गुनाहों को डाले जाता है। मुबारक है हम सब जिस पाक बड़े की सियासत में बुलाए गए हैं। उसी का बदन और खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। आमीन। थोड़े पीछे कर थोड़े मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। खाता रहूं पीता रहूं, खाता रहूं पीता रहूं, तेरी ही महिमा गाता रहूं। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। खाता रहूं पीता रहूं, खाता रहूं पीता रहूं, तेरी ही महिमा गाता रहूं। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है।
حضرت